इंजील और उसका 5वां बाब। हालेलुया। पांचवें बाब की पहली आयत, जहां पर लिखा है, जब भीड़ उस पर गिरी पड़ती और खुदा का कलाम सुनती और वो गैंसरत की झील के किनारे खड़ा था, तो ऐसा हुआ कि उसने झील के किनारे 2 कश्तियां लगी देखी, लेकिन मछली पकड़ने वाले उन पर से उतरकर जाल धो रहे थे। और उसने उन कश्तियों में से एक पर चढ़कर, जो शमाउन की थी, उससे दरखास्त की कि किनारे से जरा हटा दे। चल, और वो बैठकर लोगों को कश्ती पर से तालीम देने लगा। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा नाम सबको हालेलुया। खुदा ने सुनसी गांव-गांव, शहर-शहर, बस्ती-बस्ती, जगह पर जगह जाकर अपने बाप की तालीमात को, कलाम को और मौजज़ात को पेश करते थे। और खुदा ने सुनसी जब भी जहां भी जाते, हजारों की तादाद लोग उनके साथ, बड़ी भीड़ होती, और ये भीड़ 4 हिस्सों पर मुश्तमल होती थी। भीड़ 4 हिस्सों के, 4 तरह के लोग यीशु के साथ चलते थे। एक वो लोग थे जो मुजसा के लिए आते, तो यीशु मेरे अंधे भाई को तंदुरुस्त कर दे, यीशु मेरे लंगड़े भाई को तंदुरुस्त कर दे, यीशु मेरी बेटी को शिफा दे दे, यीशु मेरे बेटे को शिफा दे दे। लोग अपने बीमारों को यीशु के पास लाते थे, और जब यीशु उनको चंगा कर देता था, वो चले गए। अब दूसरे जो लोग थे, जो यीशु के साथ चलते थे, वो इस डगर में होते थे कि यीशु कहां पर कोई मौजज़ा करे तो हमें खाना मिले, कोई रोटी पानी दे चक्कर। यीशु रोटी वाले काम में मौजज़ा करे तो फिर रोटी में बरकत पाए, जैसे रोटी। और तीसरे किस्म के जो लोग हमें नजर आते हैं, वो यीशु पर एलिगेशन लगाने वाले, इल्जामात लगाने वाले, यीशु की तालीमात पर वो बात करते और उसको रद्द करते, जैसे किसी लोग, शरा के आलम लोग यीशु के साथ रहते थे। और चौथी किस्म के लोग जो थे, जो यहां पर हमें इस ग्रोह में नजर आ रहे हैं, वो यीशु के कलाम को सुनने के लिए जाते, यीशु की तालीमात पर गौर करते। और लिखा है कि जब भीड़ उस पर गिरी पड़ गई, बहुत से लोग यीशु के साथ थे, क्यों? कि खुदा का कलाम सुनते। ये बड़ी अजीम बात है। ये बड़े लोग अजीम लोग होते हैं जिन्हें सिर्फ कलाम सुनना, जिनके अंदर पैशन होता है कि हम कलाम सुने, जिनका ईमान है कि कलाम के वसीला से आज खुदा बंदत तोड़े, कलाम आज बड़े बड़े काम करेगा, कलाम से मुझे सुकून मिलेगा, कलाम से मुझे तसल्ली मिलेगी। एक दौर था जब हम बच्चे थे इनकी तरह, तो तब इश्तिहार पढ़ते थे, तो इश्तिहार पर बड़ा बड़ा लिखा होता था, फलां वाइज आज वो वाइज कलाम सुनाएगा, आज हिजकिय्याह शरोफ साहब कलाम सुनाएंगे, आज इस जगह पर डॉक्टर जो है नईम नासिर कलाम सुनाएंगे, और यहाँ पर जो है बड़े बड़े खादम आकर कलाम सुनाएंगे। और साथ छोटा सा खाना होता था, पता किस चीज का? क्वायर और क्वायर लीडर, कोई नाम नहीं। सुने बात, क्वायर तो क्वायर लीडर की ऐसे सच्चाई है जो जानते हैं इसको, क्वायर और क्वायर लीडर बस। यानी अपने हर नाम से ज्यादा अजमत उसने कलाम को। आप ट्रेंड क्या हो गया? लोग भीड़ पता कहां पर लगती है? जिथे नामवर कोई गान वाला हो, लोग म्यूजिक को, बड़ी अच्छी मौसीकी को, वहां पर जाकर करंट सा लग जाता है उनको।
वाह वाह जी, बड़ा मजा आया। 2 घंटे परस्तार प्रस्तुत करता है और वॉइस जो होता है वो कितने घंटे की, आधे घंटे। लोग 2 घंटे गर्म रहते हैं, नाचते हैं, चूमते हैं, बड़े दिखाते हैं कि हम बड़े रूहानी हैं, लेकिन जो कलाम शुरू हो जाते फिर बीबियां आपस में गला करती। अब ये ट्रेंड चल रहा है। मैंने एक ट्रेंड देखा है कि 1.5 2 घंटे क्यों नहीं काटो साहब। जब इज्तिमा होते थे तो वर्शिप होती थी आधे घंटे की या पौने घंटे बस, बाकी 1.5 घंटा कलाम होता और लोग कलाम को बड़े तजस्सुस के साथ, बड़े ध्यान के साथ, मेरी कौम मेरे लोग अदम मार्फत की वजह से हलाक। आज कलीसियाओं में हलाकत की वजह, रूहानी हलाकत, रूहानी तबाही की वजह यही बनी है कि लोग कलाम को अहमियत नहीं देते। लोगों ने कलाम, लेकिन जब कलाम वाला कह रहे कि मैंने अपने नाम, हर नाम से ज्यादा अपने कलाम को वर्शिप करना, प्रस्तुत करना, पता सराई करना, ये इंसान के लिए जरूरी है। वर्शिपर का काम होता है तख्त को लगाना। कलाम सुनाने वाले का काम होता है तख्त पे बैठे हुए की आवाज में पहुंचाना। और वर्शिप करके तख्त पे लग गया, जेड़ा उत्ते बैठा उसकी गल ना सुने। लिखा है कि वहां पर एक भीड़ जो थी वो यीशु का कलाम सुनती थी, खुदा का कलाम सुनती थी और कलाम सुनती थी। और यहाँ पर लिखा है दूसरी तरफ एक और लोग नजर आते हैं। लिखा है उस झील के किनारे 2 कश्तियां लगी देखी और उस कश्ती पर कौन से लोग थे? जो सारी रात की मेहनत मशक्कत करके अपनी मशक्कत, अपने काम, अपने तजुर्बात को आजमाए हुए, थके टूटे, सारी रात काम किया, लेकिन सारी रात काम करके हाथ कुछ नहीं मिला। खुदा यीशु मसीह कलाम सुनने वालों पर ही ध्यान नहीं देते, बल्कि ना सुनने वालों को भी देखते। ये है तरीका। जेड़े काम दे प्यारे होते हैं उन्होंने भी यीशु देख रहा होता। एक उस भीड़ को छोड़कर अपनी त्वचा उस तरफ लगाई है जो लोग काम के हारे हुए, थके हुए, काम दे प्यारे उतर बैठे ने, तो जेड़े कलाम सुन रहे हैं यीशु ने अपनी तवज्जो लगाई कि ये तो सुनते हैं, मेरे पीछे है, इनके अंदर मोहब्बत है, ये कलाम के प्यासे है। जिस तरह हरदी पानी के नालों को तरसती है, ये कलाम के लिए तरसते हैं। अब ये वो लोग हैं जो कलाम को सुनना ही चाहते। 2 कश्तियां नजर आई हैं और उनमें एक कश्ती शमाउन की है। खुदा यीशु ने अपनी तवज्जो, अपने रूह को उनकी तरफ मोड़ा है और वहां पर महसूस किया है कि अब इनको भी कलाम की। और उसमें से एक कश्ती, दोनों कश्तियों पर नहीं, उसमें से एक कश्ती पर सवार हुए और कश्ती को अभी थोड़ा सा किनारे से, ना सारा नहीं, थोड़ा सा किनारे से पीछे। किनारे पर लोग हैं, काम करने वाले हैं, थके हुए हैं, हारे हुए हैं और मुश्किलात के घेरे हुए हैं। इस किनारे पर थोड़ी सी कश्ती और अपनी तवज्जो करते। अब ये लोग जो है बेशक काम किए हुए, अब इन लोगों की सोच देखिए, बजाय इसके कि यीशु से कहते हैं खुदावंद तेनू तो पता नाइट ड्यूटी की थी, सारी रात जगाते, हमने सारी रात काम किया खुदावंद, हम बिजी रहे, बड़ा थके पड़े, हमारे पास इतनी शक्ति नहीं है कि हम तेरी बातें सुने। बेशक तू खुदावंद की तरफ से आया, बेशक तू कलाम सुनाने के लिए आया,
बेशक तू मुआजिज़ात करता है, लेकिन खुदावन ये भी तो देख कि हमने काम सारी रात किया है, सारी रात के जगाते हैं, और ऊपर से बड़ी थकावट ये है कि लभ्या ही कुछ बंदे नू मेहनत का कुछ लभ्या होवे ना तो बंदे की थकावट लगती है। तो जे काम करके के लभे ही कुछ ना होवे, जेबा भी खाली हो, बच्चे भी कार इंतजार चले, बहुत मुश्किल फैसला होता है। याद रखिए, इन्होंने अपनी लाइफ का ये एक बड़ा कठिन फैसला किया है। आओ अब कलाम को सुनते हैं। अब खुदा यीशु मसीह उनसे कलाम कर रहे हैं, उनसे कलाम की बातें कर रहे हैं, और ये कलाम सुन रहे हैं। ना जाने कितना टाइम स्पेंड हो गया है कलाम सुनते सुनते। इनका ध्यान, इनकी सोचें, इनकी आंखें खुदावंत की तरफ लगी है। इससे पहले ये अपने जाल की तरफ देख रहे थे, अपने हारी हुई लाइफ की तरफ देख रहे थे, ये अपनी मुशक्कत की तरफ देख रहे थे, ये अपने घर की तरफ देख रहे थे, ये अपनी जिंदगी की तरफ देख रहे थे, और अपनी मजबूरियों की तरफ देख रहे थे। एक पल आया कि अब ये इनकी आंखें यीशु की तरफ लगी, और यीशु को कलाम सुना। आज बहुत से लोग होते हैं जो भीड़ में, चर्च में बैठे हुए भी उनका ध्यान यीशु की तरफ नहीं होता है। वो बैठे तो चर्च में होते हैं, लेकिन उनके ख्यालात, उनकी आंखें नहीं होती चर्च में। लेकिन ये थकावट के बावजूद, ये मेहनत मुशक्कत के बावजूद, इंसानी जिस्म है, ये यीशु को देखिए। और बड़ी बात है, अपनी कश्ती यीशु को दी। हालेलुया। अपना जरिया मुआश यीशु के कदमों के नीचे रख। जरिया मुआश है ना, हाँ, कमाई का जरिया कश्ती यीशु ने मांगी, कोई उचल नहीं दिया। यीशु ने कहा इस पर मैं सवार हूं, बोल दे यीशु। हाँ जी, ना जान ना पहचान, पता लगा यीशु आया है। हाँ भाई, ये कश्ती चाहिए, जनाब दीजिए। किनारे तो थोड़ा जा हटा दीजिए। कलाम सुन रहे हैं, और कलाम जब सुन रहे हैं, जब कलाम पूरा हो गया, जब अपना वक्त कलाम को दे दिया है, तो यीशु बेटा खुद वैसे। हाँ, फिर यीशु ने कलाम के बाद उनके हालात को देखा। पहले अवलियत किन्होंने दी? अपने कलाम को। और वो लोग जो है अपने जाल धो रहे थे, अपनी नाकामी की तरफ लगे हुए थे, और फिर जब वो कश्ती पर उनको तालीम देने लगा, तो जब लिखा है जब कलाम कर चुका, जब कलाम कर चुका, तो पहले नहीं, उन्हें बेच नहीं, उन्हें दरमियान नहीं। जब वो कलाम कर चुका, तो शमौन से कहा, हारे हुए इंसान से कहा, नाकाम हुए शख्स से कहा, गहरे में ले जाओ। हालेलुया। तूने अपनी लाइफ, अपनी कोशिश, अपने तजुर्बात किनारे पर किए। कहता है खुदावंद, हमने सारी रात जाना, हमने सारी रात मेहनत की, हमने बड़ा काम किया है, लेकिन कुछ नहीं लगा। यीशु कहता है गहरे में ले जाओ। किनारे तो पुत्र नहीं, हाँ, किनारे आते नहीं। आज भी आपको देखा ना, किनारे कौन लभ्या यीशु नूं? अल्लाह। हाँ, किनारे पे कौन होता है? अन्ना। किनारे पर बैठा हुआ भीख मांग रहा। किनारे जो होते ना, इंसान को भीख मांगने पर मजबूर कर देते हैं। जिनकी सोच किनारे पर लगी होती है, जेड़े पास उठे ही बैठे होते हैं, उससे दायरे में बैठे। आदि सोच का एक किनारा है, लाइफ का एक किनारा, मतलब उठे नहीं, इत्थे लभ जाएगा, इत्थे मिल जाएगा, कंफर्टेबल जोन। जेड़ा मैं सुकून ना मुझे लभ जाए, जेड़ा कहते ना मैं सौखे ना मुझे सब कुछ लभ जाए, वो बहुत बड़ा औखा होता है। ये याद रखना।
ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸੌਖਾ ਸੌਖਾ ਲੱਭ ਜਾਵੇ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਬਾਅਦੋਂ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੋਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਮੈਂ کوئی غالب خدا کو شکر کرا گا میرے کرا تاغرہ بھائی کنارے سے اپنی کشتی کو اٹھاؤ اور گہرے میں لے چلو، گہرے طور پر، پہلے اتوں تو نہیں ان گہرے طور پر سمجھو گا لیا خداوند ساری رات کی محنت ہے کہ کس طرح ممکن ہے۔ انسان کی سوچ ہے نا، انسان آج بھی سوچتا نہیں میں میرے تو بعد یہ کہڑا سیانا، یہ سوال تب انسان ہوتا ہے کہ ساڑھے پیڑ دادے ہوئے کام کیتا اینو بھی پتا ہوگا۔ ہاں جی ساڑھے پیڑ دادے تو فنکاریاں نے، آج بھی بہت سے اپنے کام کے اتنے فنکار بنے ہوتے ہیں کہ وہ کسی کو سننا نہیں پسند کرتے، وہ کسی کے کام میں وہ کہتے ہیں میں نے دیکھتے نہیں وہ تھا ساڑھے تو پتا میں تے ایڈا کے ساتھ جو دے کام کر رہے یہ آج آیا۔ ہاں آپ مختلف فیلڈز میں لوگوں کو دیکھ لیں، وہ مطلب اپنے آپ کو ایک الگ سی دنیا کا سمجھتے ہیں کہ جی میرے تو بڑا فنکار کون ہے، ہاں وہ سارا مجھے پتا ہے۔ لیکن خدا یسوع مسیح نے کہا کہ اب اپنی جو کوشش ہے نا، اپنے تجربات اتر، اپنی عقل اپنی دلائی نو ذرا پیچھے کر، ہاں ایک کنارے تے لگی سوچ نو پیچھے کر، ہاں نکی سوچ نو پیچھے کر، اینو ذرا سائڈ تے رکھ، کتے آ گہرے چ تینوں پتہ لگے۔ ہاں جی اور جس طرح ایک مچھی نے سوال کیتا رہندی کتے سی تالاب دے وچ، ہاں کہندی پہاڑ ڈڈوا دس مینوں سمندر کیتا ڈڈو کی کردا اتھوں پڑاٹی ماردا اوت تک جاندا کہندا ایڈا ہوئے کہندی پھر پچھو جاندا وہ دے اد تک چلا جاتا ہے کہندا مچھی ایڈا ہوئے کہندی وہ پورے تالاب دا پورا چکر لا کہندا ہے ہوں دس سمندر ایڈا ہوندا ہے اور اس تو بعد کی ہونا؟ ہم نے کیا تو سمندر سے کبھی گیا ہے وہ دے کنارے ہی نہیں ہوتے۔ آجی جڑے تالاب کے ڈڈو ہوتے ہیں نا زمین توڑتے ہیں غصہ نہ کرنا کرتا۔ جب ہم جتنی طرح تک اپنی لائف کو کنارے پر کھڑے رکھیں گے نا ایتھے تک اے خدا ایتھے کر دے گا، خدا تو اپنے محبوب کو تو نیند نہیں دے دیتا ہے۔ ہاں کبھی سوچے کہ ایڈے محبوب ہے لیکن ایلیا جی نے ہے تو بالکل کرتے پہلے اپنا معیار بنائے نا۔ آپ ایلیا کی طرح ہیں تو ستے ہوتے داریاں کے روٹی پڑی ہوتے، آپ تو پھر ایلیا سے بڑے ہو گئے کہ نہ رب کو یاد کیتا، نہ دعا کیتی، نہ چرچ ناٹے اہم، نہ کو کام خدا دا کیتا، نہ کوئی ایڈے وفادار ہوئے، نہ روحانی طور پر ترقی کیتی کہ تو اپنے محبوب کو تو ساری دنیا داری کے کام کر چکے کہنا کہ میں تیرا محبوب ہوں، تیرے لیوا میرا کوئی نہیں۔ ہاں جی یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ کیسے یہ ممکن ہوگا؟ بھائی اپنی کشتی کنارے سے جا اور گہرے میں لے کر چلو، ایتو بڑے ہو ذرا، یہاں کنارہ ہے، یہاں پر دنیا ہے، دنیا داری ہے، دنیا کے خیالات ہیں، یہاں پر بھیڑ ہے، رش ہے، یہاں پر تیرا کام کوئی نہیں ہے، اب ترقی کرنی ہے تو پھر گہرے میں چلو۔ دل تو گہرا کوئی چیز نہیں، اسی لیے کلام کہتا ہے اپنے سارے دل، اس سارے جڑا نا یہ حد کوئی نہیں، تو اپنے سارے دل سے اپنی ساری عقل سے اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا سے مانگو۔ یہ جو ہے گہرے دل سے، یعنی تو نہیں ایسے نہیں آپ فارمیلٹی نہیں خدا کو دکھا سکتے، وہ تو دیکھتا ہے۔ ارے بھائی اس کو گہرے میں لے چل، خداوند ساری راہ محنت کی ہے، اب تیرے کہنے پر، ہاللیلویا، کہتے تیرے کہنے پر
جس کے کہنے پر اندھے آنکھیں پاتے ہیں، جس کے کہنے پر لنگڑے چلتے ہیں، جس کے کہنے پر بدرو گرفتار آزاد ہوتے ہیں، جس کے کہنے پر جو سکڑا ہاتھ ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، جس کے کہنے پر پیرالائز ہو گیا، جس کے کہنے پر مردے زندہ ہوتے ہیں، جس کے کہنے پر گناہوں سے انسان نجات پا جاتا ہے، اس کے کہنے پر میں اپنا جال اب گہرے میں ڈالوں گا۔ ہاللیلویا۔ کنارے تو ہٹ کے اپنا کنارہ چھٹو، ہاں جی میں کنارے تو پڑوں گا۔ کنارہ بڑا خطرناک، میں نے اس ٹاپک کو پہلے میسج دیا ہوا ہے، کنارہ جو ہے نا بڑا خطرناک بھی ہوتا ہے، ہاں جی۔ کبھی کبھی کنارہ اتنا کمفرٹیبل کوئی بندے نو تیرنا نہیں آتا، ہاں جی۔ بندہ گہرے چ جائے گا تو تیرنا آئے گا، پانی چ جائے گا تو تیرے تورے گا نا، ہاں جی۔ میرے پاس ایک لیڈیز ورکر ہے باجی، میں نے ان کو مذاق سے، بارش بڑی تیز تھی، پانی اتنا کھڑا تھا، میں دور کھڑا تھا، میں نے کہا باجی آگے نہ جانا، چلی بالکل ہی پانی نہیں سی، میں کہا باجی اگے نہ کہیں تو کھڑی نہیں جا کے دیکھنا پانی، کہتی فکر نہ کرو سر جی مجھے تیرنا آتا ہے۔ خیر بھیا میں بڑا اس کے جواب سے خوش ہوا، مجھے بڑا اس کا کانفیڈینس ہے، کہا فکر نہ کرو سر جی مجھے تیرنا آتا ہے۔ میں اچھا وہ بات کر کے چلی گئی، لیکن میں نے کہا کاش ہر روحانی بندہ اس طرح کا جواب ابلیس کو دینا چاہے، تو مجھے ڈبوئے گا، فکر نہ کرے مجھے تیرنا۔ ہاللیلویا۔ میں کہا روحانی بندہ، وہ تو اپنے کام میں لگ گئے، لیکن میں اس بات کو سوچ رہا تھا، میں نے کہا یار کتنا اس کا کانفیڈینس ہے، کاش میرے اندر یہ روحانی کانفیڈینس ہو کہ میں ابلیس سے کہہ سکوں وہ مجھے ڈبوئے گا، ہاں جی، شعلہ تجھے نہ جلانے پائے گا، پانی نہ تجھے ڈبوئے گا، ہاں جی۔ آپ گہرے میں جا رہے ہیں بھئی، گہرے میں لے چلو۔ اب یسو تیرے کہنے پر گہرے میں چلتے ہیں، گرائیاں چل رہے یسو ویکھی لے گئے، ہاں جی۔ دعا اج گہرے طور تے کرنی، خدا تیری حضور وچ بیٹھنا گہرے طور تے، میں پہلے وہ پروپر نہیں بیٹھنا، ہاں جی۔ میں اج دعا کرنی گہرے طور تے، میں اج تھوڑا جہا الگ ہو کے پوشیدگی چ تیرے نال گل کرنی، ہاں جی۔ میں نے اپنے حالات بتانے گہرے طور پر، میں نے آج اپنی بیماری پر بات کرنی گہرے طور پر، میں نے اپنے گھر پر حالات پر بات کرنی ہے تو گہرے طور پر۔ خدا تو آج ایسی باتیں نہیں ہوگی، کناروں پر بات نہیں ہوگی، کیونکہ تیرے کہنے پر میں نے جان ڈالا ہے، آج تیرے کہنے پر میں نے گہرائی میں جانا ہے، آج تیرے کہنے پر میں اپنا جان اس جگہ پر ڈالوں گا جہاں پر تو مجھے برکت دے گا۔ میں تجھے جانے نہ دوں گا جب تک تو مجھے برکت دے گا۔ اب وہاں پر گہرے میں جان ڈال دی، لوگ کی ہسدے ہوتے ہیں، ہاں جی، ساڈے ورگے بے ایمان، او ہوئی جگہ، او ہوئی جھیل، او ہوئی پانی، او ہوئی کشتی، او ہوئی جال، او ہوئی ٹوکی، او ہوئی سوچا، او ہوئی خیالات، فرق اتنا ہی بیان اندر گہرے سے۔ اب گہرے میں گیا ہے، لیکن پہلے تو اپنے کہنے پر، اب اس کے کہنے پر جس کے بارے میں لکھا ہے وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے۔ ہاللیلویا۔ وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے، اب اس کے کہنے پر وہ گہرے میں چلے گئے۔ جال، کشتیاں جب گہرے میں جاتی ہیں تو ڈر بھی ہوتا ہے کہ اس کو نہ آ جائے کوئی، ہاں جی، طوفان آ جائے، لیکن اب یہ گہرے میں گئے ہیں، جال ڈالا ہے، مچھلیوں نے جب دیکھا ہے یہ جال پہلے والوں کے کہنے پر نہیں آیا، یہ کہنے والے کے کہنے پر آیا ہے، مچھلیاں خود بخود اس جال میں جا رہی ہیں، کیونکہ یسوع کا حکم آیا ہے، یسوع نے کہا ہے ساریاں مچھلیاں، سارے جیل کی مچھلیاں منو کے جان دے، کیونکہ یسوع میں دیکھاں گی، مجھے آگے جانے دو، جس نے آبی جانوروں کو برکت دی تھی، جس نے سمندر کے آبی جانوروں کو برکت دی تھی، آج میری برکت یسوع کی وجہ سے ہے، آج میری بلیسنگ
یسوع کی وجہ سے ہے، آج میری نسلوں کی برکت یسوع کی وجہ سے ہے۔ میں اپنی جان بھی یسوع کے لیے دے دوں گی، میں گرفتار بھی یسوع کے لیے ہو جاؤں گی۔ مچھلیاں اپنے آپ جال میں گئی، لکھا ہے جال پھٹنے لگا۔ ہاں جی، یہ مطلب کہ ہر مچھلی کی کوشش ہو رہی کہ میں چلتا۔ ہاں جی، حیرانگی کی گل ہے کہ نہیں، جال پھٹ گئی۔ جب تک پہلے کوئی لب نہیں رہا، مچھلیاں نے کی تجسس ہویا کہ کشتی دے وچ جڑا نا وہ سوار ہے جنوں ہر آنکھ دیکھ سکتی۔ مچھلیاں ساریاں ہی جال دے وچ نہیں، ہر کوئی زور لگا رہا ہے مجھے پہلے اوپر جانے